बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 3 प्लस। मैं असद चौधरी, वसीम मलक मेरे साथ मौजूद हैं। लेकिन अ, चाहते तो हम नहीं थे, लेकिन रिजवान गलज़ई साहब जो हैं आज 3 प्लस में नहीं हैं, क्योंकि रिजवान गलज़ई के बारे में हम बता दें, एक बड़ी अहम स्टोरी के ऊपर वो काम कर रहे हैं। और कुछ खबरें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबरें उन्होंने उनके पास हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द वो खबरें आप तक पहुँचाएँ, आप तक लेके आएँ। लेकिन जिस बात पे मुझे ताज्जुब हुआ है, जिस पे हैरानगी है, वो ये कि वसीम मलक साहब जो हैं वो आज काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की तारीफ़ करते पाए गए हैं। अभी जब हम प्लान कर रहे थे कि आज क्या करेंगे, कौन-सी स्टोरी डिस्कस करनी है, तो मैंने देखा कि ये काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की तारीफ़ कर रहे हैं। तो बगैर कोई तमहीद बाँधे, बगैर कोई इधर-उधर की बात किए, वसीम मलिक साहब काज़ी ईसा साहब की तारीफ़ करने पे, काज़ी फ़ाइज़ ईसा की तारीफ़ करने पे आप क्यों आज इतने ज़्यादा अ, हमातनगोश हैं? अच्छा, बहुत शुक्रिया असद चौधरी साहब। काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की तारीफ़ नहीं बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि मेरा ये मानना है काज़ी फ़ाइज़ ईसा का सख्त तरीन नाक़िद होते हुए कि आज मोनाल का जो फ़ैसला काज़ी फ़ाइज़ ईसा का अंडू हुआ है, उस पर बहुत सारे लोग कह रहे हैं काज़ी फ़ाइज़ ईसा की जुडिशल लेगेसी ऐसी थी कि उनके किसी फ़ैसले के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आ जाए तो लोगों को ये लगता है कि ये फ़ैसला तो हर सूरत गलत होगा, इसी वजह से ही तो ये अंडू हुआ है। वरना काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने कौन से बैठकर कोई ऐसे फ़ैसले दिए थे जिससे आइन, कानून, जमहूरियत, शख्सी आज़ादियाँ जो हैं वो इस मुल्क में बढ़ी हों। लेकिन मैं फिर भी ये मानता हूँ कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा का शायद ये वो वाहिद फ़ैसला था जो कि दुरुस्त था, जिसे अंडू कर दिया गया। अब बहुत सारे लोग इसको सिर्फ मोनाल के केस से जोड़ रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि मोनाल इसका एक बड़ा अमूमी सा तासुर है या पहलू है। चूंकि वो एक मारूफ रेस्टोरेंट है, फ़ौरन ही मीडिया की सुर्खियों की ज़ीनत बन जाता है। हुँ। और फिर आज बड़ी खूबसूरती से वफाकी आईनी अदालत के जस्टिस अज़हर रिजवी साहब ने काजी फ़ाइज़ ईसा के कंडक्ट पर सवालात उठाते हुए वो जो लोगों का गुस्सा था उसको भी कैश करवा के इस पूरी कहानी का जो रुख है वो सिर्फ कर दिया है जनाब कहाँ पर, वो कर दिया है मोनाल केस पर और काजी फ़ाइज़ ईसा पर। इस स्टोरी पर तो मैं आता हूँ, हम इसको थोड़ा सा पस मंज़र लेकर चलते हैं। मुझे ये बताएं कि आपके पास भी कोई स्टोरी है आज, चूंकि रिजवान हम गलज़ई साहब करेंगे। अगर काम देखें कर रहे हैं तो आपने क्या काम देखें किया है? देखें स्टोरीज़ ज़ाहिर है ऑब्वियसली हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो देखें, एक नई जंग जो है शुरू हो गई। एक तरफ तो जब हम मुआहदा करवा चुके हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, अमेरिका और ईरान के दरमियान में, तो वो मुआहदा बाज़ाब्ता तौर पर टूट चुका है। आबना हुर्मुज़ के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस किया है कि वो दोबारा से जो नेवल ब्लॉकेड है वो करने जा रहे हैं, बल्कि उन्होंने शुरू कर दिया है। वो कहते हैं कि आबना हुर्मुज़ का कब्ज़ा जो है अब हम वसूल करेंगे और मैं इस पे 20% टैक्स लूँगा। यूएस जो है वो आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाली हर वेसल के ऊपर वो कहता है कि 20% हम टैक्स लेंगे। अब इंटरेस्टिंग ये है कि ईरान ने जब इसको बंद किया था, तो ईरान ये कह रहा था कि हम इसके ऊपर टैक्स लेंगे, टैक्स ईरान को देना पड़ेगा, ईरान को टैक्स जमा करवाया जाएगा, और वो 1% था। तो डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका उस टाइम ये कह रहा था कि ये बैनुल-अक़वामी जो कवानीन हैं, उसकी खिलाफ वर्ज़ी है। अ, ये एक आलमी गुज़रगाह है, आप इस पे टैक्स नहीं ले सकते। तो डोनाल्ड ट्रंप ने अब ये कहा है कि वो इस पे 20% जो है वो टैरिफ लगाएँगे, टैक्स लेंगे। दोबारा से हमलों का ऐलान भी उन्होंने कर दिया, नेवल ब्लॉकेड जो है वो भी एनहांस कर दिया। इसके बाद जो दूसरी बड़ी खबर है, जो इससे भी थोड़ी-सी बड़ी खबर है और बतौर पाकिस्तानी जो बड़ी खबर है, वो ये है कि यमन में जो हौसी हैं उनके ऊपर बमबारी की है सऊदी अरब ने। वहाँ पे सना के अंदर जो है उन्होंने एयरपोर्ट जो है उसको निशाना बनाया है। और ये एक पेशरफ्त है, ये आबना हुर्मुज़ से भी ज़्यादा सेंसिटिव मामला है। क्योंकि जब आबना हुर्मुज़ बंद थी तो रेड सी से बहुत सारी ट्रैफ़िक आ रही थी, बाब अल मंदब से बहुत सारी ट्रैफ़िक आ रही थी, तेल जो है वहाँ से टाइम ज़्यादा लग रहा था, अखराजात ज़्यादा हो रहे थे, लेकिन चल रही थी। अब जो है वो अगर वहाँ से भी सप्लाई बंद हो जाएगी तो खुदा ना ख़ास्ता जो तेल की प्राइसेज़ हैं, अभी बैनुल-अक़वामी कुछ अदारे जो हैं इसके ऊपर लिख रहे हैं। मैंने एहतियातन अभी जब डिस्कस कर रहे थे तो मैंने कहा ये $150 फ़ी बैरल भी हो सकती हैं। वैसे वो लिख रहे हैं कि ये $200 फ़ी बैरल तक कीमतें जो हैं। एक सेकंड यहीं रुक जाएं। जी। इस मुल्क ने 400 से ऊपर, चूंकि मैं पाकिस्तान के लोगों की लोगों पर जो उनके माशी इम्पैक्ट पड़ेगा उसकी हम बात कर रहे हैं। तो अभी ईरान अमेरिका जंग जब पीक पर थी तो उस वक्त भी पेट्रोल की जो कीमत है वो 110 से 120 बैरल के करीब थी और हम 400 से ऊपर ले रहे थे। जी। तो अगर ये आप 150 खुदा ना 200 से ख़ास्ता। लोग जी। खुदा न खास्ता ये बात कर रहे हैं तो यहाँ पर पेट्रोल की कीमत जो है वो 1000 पर लीटर पर पहुंच जाएगी। खुदा ना खास्ता अगर $200 फ़ी बैरल होता है तो उसके अलावा क्या ऑप्शन है? क्या हमारे पास रिज़र्व्स में इतने पैसे हैं कि हम पेट्रोल बाहर से महँगा खरीद के तेल और यहाँ सस्ता बेच सकें? तो ये एक बड़ा क्राइसिस है। और एक बात जो ज़हन में रखनी है वो ये भी है कि सऊदी अरब जो है वो एक जंग के अंदर उतरा है, तो हमारा उनके साथ डिफेंस दिफाई पैक्ट भी मुआहदा है, है। तो उसके इम्पैक्ट्स जो हैं वो अलहदा से हैं, उसको हम दोबारा डिस्कस कर लेंगे। तो एक तो ये बड़ी स्टोरी है। इसके अलावा एलपीजी का बहरान है, गंदम, आटा, किसान की
اب میں ورڈ بڑا سخت ہے, چلے میں نہیں استعمال کرتا, جو کسان کے ساتھ کیا, اب جو آٹے کی قیمتیں ہیں, ایک اس کے اوپر بھی ہم بات کر سکتے ہیں آبویسلی, لیکن آپ ذرا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف آئیں, پھر ہم اس کے اوپر آتے ہیں. اچھا دیکھیے, عمومی اس کا تاثر ہے, یہ کیس کا ٹائٹل ہے منال. بنیادی طور پر یہ کیس تھا مارگلا ہلز نیشنل پارک سے متعلق. 2015 میں ایک شہری اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست لے کر جاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر جو آپ کاروباری سرگرمیوں کا آپ نے اجازت دے دی ہے, اس سے وائلڈ لائف متاثر ہو رہا ہے, اور اس کا براہ راست اثر آپ کی ماحولیات پر پڑ رہا ہے. مین وائل اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس ہوتے ہیں اطہر من اللہ صاحب. 11 جنوری 2022 کو ایک فیصلہ آتا ہے. اس فیصلے میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب صرف منال تک نہیں رہتے, ماحولیات کے تحفظ کے حوالے سے, کچھ انکروچمنٹ کے حوالے سے, کچھ حق کے ملکیت ان زمینوں پر دعوے کے حوالے سے وہ کچھ اہم فیصلے کرتے ہیں. کوئکلی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اس کو پھر میں کنٹینیو کروں گا کہ آج تک کی یہ پیش رفت کیا ہوئی ہے. یعنی 2015 سے ایک قانونی جنگ کا آغاز ہوا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اس کا اختتام اس لیے ہوا ہے کہ فی الحال مجھے نہیں پتا کل کو کیا ہوگا, پاکستان میں اس سے بڑی کوئی عدالت اس وقت نہیں ہے. جی, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فیصلہ دیا کہ چونکہ منال کی جو لیز ہے سی ڈی اے کے ساتھ وہ ختم ہو چکی تھی, اور اس کے بعد ایک ریماؤنٹ اینڈ ویٹرنری فارم ڈائریکٹوریٹ ہے جو پاکستان آرمی کے انڈر آتا ہے, ان کے ساتھ منال کا ایک لیز ایگریمنٹ تھا. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ یہ لیز ایگریمنٹ ہو ہی نہیں سکتا, یہ غیر قانونی ہے. اب اس کے پیچھے وہ کیا وجہ دیتے ہیں. اب جو یہ ریماؤنٹ ویٹرنری اینڈ فارمز ڈائریکٹوریٹ ہے, اس کا حق دعویٰ یہ ہے کہ مارگلا ہلز نیشنل پارک میں 8068 ایکڑ زمین جو ہے وہ ہماری ہے. ایکڑ یا کنال؟ ایکڑ, 8068 ایکڑ زمین وہ کہتے ہیں ہماری ہے. اس کے اوپر دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ 1910-1912 برطانوی فوج تقسیم سے پہلے چونکہ یہ فوج کے پاس تھی, اور اس وقت وجہ یہ تھی کہ ٹرانسپورٹیشن جو ہوتی تھی وہ گھوڑوں اور خچروں پہ ہوتی تھی, تو اس لیے ایک چراہ گاہ کے طور پر یہ زمین جو ہے وہ الاٹ کی گئی تھی. اس کے بعد پاکستان بنا, 1960 کا ایک ماسٹر پلان آیا, 1980 میں وائلڈ لائف آرڈیننس آیا, اس کے بعد ایک اسلام آباد ایکٹ آیا 1997 میں. تو اس سب کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ یہ زمین ہماری ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلہ دیا کہ آپ یہ بتائیں کہ کون سی ایسی کوئی ٹرسٹ ڈیڈ ہے یا زمین کی ملکیت کے دستاویزات ہیں, آپ لے آئیے. نہ صرف جسٹس اطہر من اللہ کی عدالت میں, قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں بھی دونوں مرتبہ بلایا گیا, ان کے نمائندے آئے, انہوں نے باقاعدہ کوئی قانونی دستاویز نہیں دی, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ یہ تقسیم سے پہلے ہمیں الاٹ کی گئی تھی, لہٰذا اس پر نہ تو ماسٹر پلان کا اپلائی ہوتا ہے, نہ وائلڈ لائف آرڈیننس کا اپلائی ہوتا ہے, چاہے وہ نیشنل پارک کی زمین ہے لیکن وہ ہمیں دی جائے. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ یہ غیر قانونی ہے, آپ کو نہیں مل سکتی. دوسرا انہوں نے فیصلہ دیا چونکہ یہ غیر قانونی ہے تو منال بھی اس کے ساتھ لیز نہیں کر سکتا, لہٰذا منال کی لیز بھی غیر قانونی, منال کو ختم کر دیا جائے. تیسرا انہوں نے کہا کہ یہ جو زمینیں نیشنل پارک کی آپ لیز پہ بانٹتے پھرتے ہیں, اس کے کوئی ذمہ دار تو ہوں گے حضور, ان ذمہ داروں کے خلاف بھی کارروائی کریں. اور جو اس ڈائریکٹوریٹ کو منال لیز دے چکا تھا, سیکٹری دفاع کو کہا گیا کہ وہ بھی واپس کی جائے. ٹھیک ہے. ساتھ ہی اسلام آباد کا سیکٹر ہے E8, وہاں پر نیول وہ ہے ان کا ہیڈ کوارٹر ہے. نیول ہیڈ کوارٹر کے بالکل ہی پیچھے ایک نیول گولف کورس ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلہ دیا کہ اس گولف کورس میں بھی نیشنل پارک کی زمین ہے, لہٰذا وہ گولف کورس بھی غیر قانونی ہے, اس کا بھی قبضہ سی ڈی اے واگزار کرائے, اور نیشنل پارک میں کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی. اپیل آتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, جسٹس بندیال اس وقت چیف جسٹس پاکستان ہوتے ہیں. حالانکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جوڈیشل لینڈسکیپ میں ایک بڑا ڈیزاسٹر سمجھا جاتا ہے. اگر جسٹس بندیال کے حوالے سے بھی کبھی گفتگو کی جائے تو وہ قاضی فائز عیسیٰ سے زیادہ نہیں ہوں گے, تو میرے خیال میں کم بھی نہیں ہے. میرے پاس اس کی دلیل ہے, لوگ اس پہ ہرٹ بھی ہوتے ویسے ہیں. دلائل تو لوگ جسٹس اطہر من اللہ کے اوپر بھی دے رہے ہیں, وہ 4-3 والی کہانی جو ہے وہ بھی کسی روز کھلے گی. آج ان کو یاد کروا رہے ہیں کہ وہ آپ نے بینچ سے علیحدہ ہونے کے بعد پھر کہا کہ 4-3. اچھا, اینی ویز اس کے بعد جسٹس اعجاز کی سربراہی میں ایک بینچ بنتا ہے. منال کی حد تک اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر سٹے آ جاتا ہے, منال دوبارہ آپریٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جاتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا کرتے ہیں, وہ آ کر فوراً ہی منال کی بندش کے حوالے سے کیس سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں. اب اس مقدمے میں چند فریق ہیں, ریاست پاکستان, ریماؤنٹ ویٹرنری اینڈ فارمز ڈائریکٹوریٹ, لقمان علی افضل جو کہ مالک ہیں منال کے, سی ڈی اے اور MCI. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا فیصلہ درست تھا, وہ اس لیے کہ انہوں نے جسٹس اطہر من اللہ والا وہ فیصلہ اپ ہیلڈ رکھا. ٹھیک ہے. اب جسٹس اطہر من اللہ کا فیصلہ اس لیے درست تھا کہ انہوں نے 1980 کے وائلڈ لائف آرڈیننس, 1969 کا ایک اور آرڈیننس, ماسٹر پلان,
اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کا ایک 1997 کا ایکٹ ہے، اس کے مطابق قانون کے مطابق حساب کر دیا کہ یہ نیشنل پارک کی زمین ہے، یہاں کوئی تجارتی سرگرمیاں نہیں ہو سکتی۔ قاضی فائز عیسیٰ نے اس فیصلے کو اپ ہیلڈ رکھا، برقرار رکھا۔ طریقہ کار انہوں نے غلط اپنایا جس پر ہم نے اس وقت بھی تنقید کی۔ وہ طریقہ کار کیا تھا؟ اس پر جناب انہوں نے ایک کام کیا، اس وقت ان پہ الزام ہے کہ وائلڈ لائف بورڈ کی اس وقت کی جو چیئر پرسن تھی رائنا سعید خان، جی، وہ کافی قاضی stories فائز آئیں۔ عیسیٰ صاحب کی اہلیہ سرینا عیسیٰ صاحب کی دوست تھی، اور اس وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ نے جانبداری بھی کی، جلد بازی بھی کی، غیر ضروری طور پر ان کا ساتھ بھی دیا وائلڈ لائف بورڈ کا، اور ساتھ ہی جو لقمان علی افضل صاحب ہیں، اور اس طرز عمل سے لگ بھی رہا تھا کہ یہ پرسنل گرج فیل ہو رہا تھا، جی ہاں، محسوس ہو رہا تھا۔ لقمان ہم جو عدالتوں کو کور نہیں کرتے، ہمیں نہیں پتا کہ کیا چل رہا ہوتا ہے، وہ جو آبزرویشنز اور ریمارکس کو جب پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار یہ پیچھے کوئی ہے، کوئی آپ کے دماغ میں کوئی چیز ہے، آپ اس کو لے کر کے یہ آبزرویشنز دے رہے ہیں۔ اچھا اب لقمان علی افضل ایک کاروباری شخصیت ہے، ان کے بھائی تھے اس وقت، مجھے اس وقت نہیں پتا کہ ان کے پاس کیا ڈیزگنیشن ہے، اس وقت وہ سیکٹری کیبنٹ تھے کامران علی افضل، ابھی بھی شاید وہ شاید وہی ہوں، کیونکہ میں نے ریسنٹلی چیک نہیں کیا، لیکن اس وقت نہیں، وہی ابھی تھے، وہ شاید اسٹیبلشمنٹ ہاں کہیں وہ ہیں، وہ ہائی لیول بیوروکریٹ ہیں۔ جی اس کے بعد ہوا یہ کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کے ساتھ تضحیک آمیز رویہ اپنایا، ان پہ برہم ہوئے، کہا گیا سیکٹری کیبنٹ کو بلا کر ان کے ساتھ ساتھ جو دیگر انوائرمنٹل تحفظ کے جو کچھ ادارے ہیں ان کے ڈی جیز کو بلا کر سب کے ساتھ توہین آمیز، نفرت آمیز، تضحیک آمیز رویہ اپنایا، اور ان دونوں بھائیوں کے خلاف تو توہین عدالت کی کارروائی تک چلانے کا کہا۔ اگر اس وقت وہ سیاسی مداخلت کر رہے تھے تو قاضی فائز عیسیٰ کو بتانا چاہیے تھا، بتایا نہیں، لیکن کہا کہ آپ جی اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ جو پیسہ تھا جو کہ سی ڈی اے کے پاس جانا چاہیے تھا، تو وہ پیسہ انہوں نے وائلڈ لائف بورڈ کو دے دیا۔ ٹھیک ہے، اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا یہاں تک فیصلہ رہ گیا۔ اس کے بعد منال نے کی ریویو، جب ریویو کی تو منال کی ریویو بھی مسترد ہو گئی۔ بائی دا وے یہاں پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کنسنٹ آرڈر دیا گیا تھا، لقمان علی افضل نے خود انڈرٹیکنگ دی تھی کہ ہم منال خالی کر رہے ہیں، تو کنسنٹ آرڈر کے خلاف کوئی ریویو ہو ہی نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے، اب ان کے پاس یہ توجیہ ہے کہ ہمارا تو ریویو نہیں تھا، ایم سی آئی کا تھا، اور اس کا تھا، سی ڈی اے کا تھا۔ تو جو لقمان علی افضل صاحب ہیں، کاروباری شخصیت ہیں، پاکستان کی ایک تلخ حقیقت ہے کہ یہاں پر اگر آپ، وہ ایک ہوتی ہے قانون کی کاپی، ایک کاپی اور بھی ہوتی ہے، تو قانون کی کاپی پہ اگر آپ عمل درآمد کریں گے تو آپ گھر ہی بیٹھیں گے، دوسری کاپی چلائیں گے تو آپ کاروبار کریں گے، انفارچونیٹ ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، ایک چور راستہ ہمیشہ سے ڈھونڈا جاتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے جب وہ مسترد کر دی زمینیں ان کی نظر ثانی، تو سی ڈی اے نے بعد میں نظر ثانی درخواست دائر کی جو زیر التوا رہی، قاضی صاحب کے جانے کے بعد، ان کی ریٹائرمنٹ سے کچھ عرصہ تاکہ وہ اس کیس کو، اس مدعے کو کنکلوڈ ہی نہ کر سکیں۔ نہ کر سکیں، کیونکہ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ آنکھ کا تارا تھے نا، باقی مفادات کا انہوں نے اتنا تحفظ کیا تھا کہ اس کیس میں انہیں کچھ نہیں کہا گیا ہوگا۔ اب ہوا یہ کہ ان کی اپیلیں زیر التوا رہ گئیں، جب ان کی اپیلیں زیر التوا رہ گئیں تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب چلے گئے۔ اب وہ اپیلیں جو ہیں وہ لگ گئیں۔ اب لقمان علی افضل صاحب کا یہ کلیم تو یہ تو ان کی خوش قسمتی ہے نا، کہ یہ کلیم ٹھیک ہے کہ ہماری تو نظر ثانی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے، اب ہوا یہ کہ جب ان کی اپیلیں زیر التوا تھیں، اب ان کی نظر ثانی کی درخواست کا ایجنڈا کیا تھا سی ڈی اے کا، وہ کہتے ہیں کہ جو پیسے ہمیں ملنے چاہیے تھے وہ وائلڈ لائف بورڈ کو مل گئے۔ اب لقمان علی افضل صاحب جو ہیں وہ چاہے ریماؤنٹ فارم اینڈ ویٹرنری ڈائریکٹوریٹ جو ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں لیز دو تو وہ انہیں لیز دے رہے تھے، سی ڈی اے نے کہا ہمیں لیز دو تو وہ انہیں لیز دے رہے تھے۔ جس نے بھی زمین کی ملکیت کا دعویٰ کیا انہوں نے اس کو لیز دے کر اپنا کاروبار کیا، اس سے بڑھ کر تو کوئی کاروباری شخصیت مزید کچھ نہیں کر سکتی۔ اب ہوا یہ کہ ان کی خوش قسمتی کہ سی ڈی اے کی اپیلیں زیر التوا تھی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے سنی، 11 جون کو پہلی سماعت ہوئی، آج 13 جولائی کو دوسری سماعت ہوئی۔ فیصلہ انہوں نے یہ دیا کہ قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ کالعدم، زمین کی ملکیت اور لیز سے متعلق فیصلہ ٹرائل کورٹ کرے گی۔ ٹرائل کورٹ کو کہا ہے کہ جلد سے جلد فیصلہ کریں، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ کوئی ریگولیشن کے مسائل ہوں تو ریگولیٹری باڈیز سنیں گی۔ اب یہاں پر نا بڑی خوبصورتی سے جسٹس حسن اظہر رضوی نے قاضی فائز عیسیٰ کے کنڈکٹ پہ سوالات اٹھائے، کہا کہ یک طرفہ فیصلہ تھا، جذبات میں مشتمل فیصلہ تھا، اپیل دائر کرنے پر غصہ ہوا، باقی معاملات ہوئے، تو اب ہم ایسا کر رہے ہیں کہ یہ فیصلہ برقرار نہیں رہ سکتا۔ اب لوگ سمجھ رہے ہیں یہ صرف منال کا کیس ہے، منال دوبارہ کھلنے جا رہا ہے، لیکن اس میں دائرہ کار دائرہ کافی کار وسیع ہے۔ میرے نزدیک ماحولیات کا تحفظ ہے، میرے نزدیک مارگلا ہلز نیشنل پارک ہے۔ اچھا پھر ایک اور، وہاں پہ منال تھا وہ ختم ہوا، وہاں پہ لامونٹانا تھا وہ ختم ہوا، گلوریا جینز وہ ختم ہوا، قانون کے مطابق جو بھی ختم ہوتا ہے ہونا چاہیے، جیسے ستر من اللہ کا فیصلہ ہو، قاضی فائز عیسیٰ کا قانون فیصلہ کے مطابق ویسے بزنس اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں جہاں وہ ختم ہو رہے ہیں، تو جب یہ بن رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی قانون ذرا اپنی آنکھیں تھوڑی سی کھول کے دیکھے۔ اب یہاں پہ ہمارے سامنے کانسٹیٹیوشن ایونیو بنا،
चलें वज़ीर आज़म साहब ने उसके ऊपर कमेटी बना दी, अब वो नैब की मेरे ख्याल में एक कमेटी है जो उसके ऊपर वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, वो पहले तहकीकात एक करिए। सब कमेटी, वो फिर जब हाई लेवल बना, कमेटी। जब वो इतने साल उसके ऊपर कोई फैसला नहीं आया, वो बन गया, उसके ऊपर अरबों रुपया लगा दिया इन्वेस्टर ने, उसके बाद आप उसको कहें कि बंद कर दें। अच्छा वैसे यहाँ पे गरीबों के जो बस्तियाँ थीं वो तो उजाड़ दी, उड़ा के रख दी ना, ज़मीन सफ़ा हस्ती से मिटा दी, क्योंकि वहाँ पे वो सरकार की ज़मीन थी, उसमें कोई गैर कानूनी थी। तो ये गैर कानूनी है नहीं है ये फैसला अदालतों ने करना है, लेकिन ये जब बन गया तो उसके बाद क्यों याद आता है कि कोई लाकानूनियत हुई थी। आपको पता है अगर दामन रोड मोनाल पे एक रेस्टोरेंट है इस अगर वक्त, मोनाल हो, वो दूसरा ला आपने मोंटाना, ग्लोरिया जीन्स। कोई भी फ्रेंचाइज हो, कोई भी होटल हो, जब वो बन रहा था, अगर आपने कुछ करना था तो उस टाइम करें। अदरवाइज जब आप इस तरह के प्रोजेक्ट्स को बंद करेंगे, जब वो बन जाएं, सैकड़ों लोगों का वहां पे रोजगार था, हम मिलते रहे ऐसे लोगों को, हमें इस्लामाबाद में मिलते रहे वो लोग, जो बार बार ये याद दहानी करवाते रहे हैं कि हम वहां पे जॉब करते थे, हमारे बच्चों 2-3 देहातों से करीब लोग जो हैं वहां पे रोजगार ले रहे थे। सफाई सुथराई का काम था, तो मौलियात के अदा तहफ़्फ़ुज़, वो सब ज़िम्मेदारी उन्होंने ली हुई जी, थी। उस सड़क के ऊपर भी वो हाँ, शायद वो करते। अच्छा अब देखें ना कि जब इस तरीके से फैसले आएंगे, अदालतें बिल्कुल यानी जिस तरह दिल चाहे आप करना शुरू हो जाएंगे, तो कौन आगे पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा जिसको ये गारंटी नहीं है किसी वक्त भी कोई चीफ जस्टिस आए, कोई जज आए जिसको ये पसंद ना हो, किसी को नस्ला टावर पसंद नहीं है, तो उसको लगता है तो वो कहता है गिरा दो इसको। अभी डोम है एक यहाँ पे, ऊपर हम्म, जगह है मुनाल से पहले, हम्म, वहाँ पर एक रेस्टोरेंट ऑलरेडी काम कर रहा है, और ये कब काम कर रहा है, जब से मुनाल और ला मोंटाना बंद हुए हैं तब दामने से को पे, तब से ये यस डोम यस, हाँ डोम बिल्कुल। काम कर रहा है, उस पर अभी किसी की नज़र हाँ, नहीं उस पड़ी। पे वो काजी फैजी साहब को भी नजर नहीं आया होगा नहीं ना, आया। क्योंकि उनको मुनाल का ही वैसे फैसला उनके करना था। बाद ये शुरू। जस्टिस गुलजार को सिर्फ नस्ला टावर का फैसला करना था। तो हर किसी के अपने अपना अपना कानून है, हर किसी का अपने हिसाब से बैठ के बंद कर दो खोल दो, बंद कर दो खोल दो, यही एक काम रह गया पाकिस्तान में। कौन आके पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा, बिल्कुल यानी मजाक वाली सूरत हाल वैसे है। बारिश शुरू हो गई है मेरे ख्याल में, क्विकली कोई अच्छा और क्विकली मजीद ये अपडेट देखें है? वसीम मलिक साहब, मुल्क में जो किसान है, जो रीढ़ की हड्डी है, 60% से ज़्यादा लोग ज़राअत के शोबे से वाबस्ता हैं। किसान ने जब गंदम बेचनी थी, मैं किसान का बेटा हूँ, जब मैंने गंदम बेचनी थी, हमने जब गंदम बेचनी थी तो वो बिकी 3100 ₹3150 फी मन। अब मार्केट में रेट ऊपर जा चुका है। अच्छा 3100 मन या 3200 मन जो है, वो अगर गंदम का रेट था, तो आटा जो है मार्केट में 20 किलो वो 2500 से 2900 रुपए का मिल रहा है। यानी डबल जो आटे की कीमत, गंदम की कीमत है, डबल के करीब पहुंच गया है। तो ये मामला है, अब बहुत सारी उसकी तफसील है, इसमें हम जाए बगैर आपको मैं थोड़ा सा बता दूं। एक तरफ ये बहरान है, दूसरी तरफ एलपीजी जो है, वो हमने पिछले वीडियो में मैंने तस्करा किया था कि फोर्स मेजोरे डिक्लेयर किया है, आज उसकी फिर दोबारा से वजाहत की गई है कि कतर से गैस आ नहीं रही, तो बहरान जो है वो मजीद शदीद हो जाएगा। उससे 5000 मेगावाट तक की शॉर्टफॉल होगा, यानी जो बिजली ज़रा लोड शेडिंग का लोगों को सामना करना पड़ेगा। एलपीजी जो है वो महंगी भी हो गई है, जिस रेट पे सरकारी रेट है उससे को 150-200 रुपए महंगी मिल रही है और कम मिल रही है। बहरान इसकी कमी हो जाएगी, बहरान शदीद हो जाएगा। इसके ऊपर अभी ये मैं देख रहा था, जो रिसेंट मुझे बल्कि जज साहब ने भेज दिया, उनके शुक्रिया। मुतहदा मुतहदा नान रोटी एसोसिएशन है लाहौर की, वो ये कहते हैं कि एक तरफ एलपीजी नहीं है, एक तरफ जो है वो आटा बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है, तो रोटी का वो कह रहे हैं कि हमें बेचने की इजाज़त दी जाए, तकरीबन 25 रुपए की रोटी जो है। तो 25 रुपए की रोटी गरीब आदमी, ये जो कहा जाता था कि किसान माफिया है, ये माफिया हैं, पता नहीं क्या क्या सख्त जुबान इस्तेमाल की जाती है किसानों के लिए। किसान तो माफिया था, आपने सस्ती रोटी देनी थी लोगों को, लेकिन ये आपकी नॉन बाई एसोसिएशन जो है वो ये कह रही है कि 25 रुपए की रोटी जो है वो फरोख्त करने की इजाज़त दी जाए। तो कौन सा आम आदमी है पाकिस्तान में, गरीब आदमी सफ़ेद पोश, जो 25 रुपए की रोटी खरीदेगा? अच्छा खरीद भी लेगा रोटी, ऊपर से जो दूसरा बहरान है एलपीजी का, कहाँ जाके पकाएगा? तो ये बड़ी सीरियस किस्म के, और ऊपर से मैंने आपको बता दिया बाबुल मंदब आबना हुरमस के बाद, तो ये एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो रही है, खुदा जहाँ ना तक खास्ता, जो किसानों की बड़ी बात है ना, खौफनाक है। किसानों की बात है ना, आखिरी कमेंट इस पे, कसूर आपका है। जी मेरा है। जब आपको पता है हम्म, कि इस वक्त शरीफों की हुकूमत है, हम्म, तो फिर आप किसान क्यों बने या ताजर बन जाएं? हम्म, ठीक है, ताजर ही बनना चाहिए वैसे। या ताजर बन जाए तो, या फिर एनीवेज नाजरीन, गुफ्तगू आपने सुनी। रिजवान गलजई साहब जो हैं, वो मैंने बताया था कि स्टोरी पे काम कर रहे हैं। अलीमा खान वो पब्लिक रैलीज क्यों कर रही थी, क्यों गई, पार्टी के अंदर क्या चल रहा है? सुहेल अफरीदी साहब, उनके भाई को लेकर के अब्दुल गनी अफरीदी साहब जो हैं, उनकी बहुत सारे एक तशवीश और उसको सॉर्ट आउट करने की भी कोशिशें हो रही हैं। इसके ऊपर बड़ी बड़ी खबरें हैं रिजवान गलजई साहब के पास, अगली वीडियो में शेयर करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।